इंतहाई अजीब व गरीब और अबरतनाक वाक़या, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। वो दोनों जिस जगह पर गिना करने लगे थे वो रोए ज़मीन का सबसे ज़्यादा मुक़द्दस मकाम था। जैसे ही उन्होंने गिना किया, इसी वक्त उनके जिस्म पत्थर होने लगे। उनकी रूहें कब्ज़ कर ली गईं और गोश्त पोस्ट के जिस्म पत्थर के बनते चले गए। उस वक्त उनके अरीब करीब कोई भी नहीं था। उसलिए जो कुछ उन पर गुजरी उसके बारे में खुद इन्हीं के सिवा किसी को पता नहीं चला था। ये तारीख का इंतहाई अजीब व गरीब और खौफनाक तरीन वाक़या था। दो जिंदा इंसान, जिनमें से एक मर्द था और दूसरी औरत थी, अज़ाब-ए-लाई के तहत पत्थर के बन गए थे। कुछ देर गुजरी तो अधर से किसी का गुजर हुआ। उसने उनको देखा और पहचान लिया। ये भी मालूम हो गया कि उन्होंने उस मुक़द्दस व मुतबरक तरीन मकाम पर कैसा घिनौना काम किया था जिसकी फौरी तौर पर पकड़ हो गई थी। लोगों का मारे गसे और दुख के इंतहाई बुरा हाल हो गया। उन दोनों पत्थर के बतों को निशान अबरत बनाने के लिए उस जमाने के अहल इल्म और नेक लोगों ने उनको उस मुक़द्दस मकाम से कुछ दूर इसी इलाके में एक दूसरे से काफ़ी लंबे फासले पर आमने सामने नस्ब कर दिया। उस मुक़द्दस मकाम पर इबादत के लिए आने वालों के लिए लाज़िम करार दे दिया गया कि उन दोनों के बतों को जूते मारते हुए गुजरा जाए ताकि देखने वालों के जहनों में उनका किया हुआ गिना ताज़ा रहे और वो उस वाक़या से अबरत हासिल करते रहें। अब जो भी उस मुक़द्दस मकाम पर आता वो उनको जूते मारते हुए गुजरने लगा। वक्त गुजरता रहा। 100-150 साल तक यही सिलसिला चलता रहा। उसके बाद कुछ वक्त गुजरा तो नई आने वाली नस्लों ने आहिस्ता आहिस्ता उन बतों को जूतों से मारना छोड़ दिया। शैतान ने उनके जहन में ये बात डाली कि क्योंकि ये इबादत का हिस्सा नहीं, लिहाजा उन बतों को जूतों से मारना ज़रूरी नहीं, बल्कि उसकी बजाय उनको अलामती तौर पर थप्पड़ मार कर गुजरा जाए, जिससे उनसे नफरत का इजहार भी होता रहेगा और उनके किए हुए गिना का ख्याल भी लोगों के जहनों में मौजूद रहेगा। गुजरते वक्त के साथ साथ ये थप्पड़ भी हल्की सी चपत में तब्दील होने लगा और फिर बिल्कुल अलामती तौर पर आहिस्ता से उन बतों को छू कर गुजरने का सिलसिला शुरू हुआ। शैतान ने एक बार फिर वरगलाया। अब लोग उन बतों को उस नियत से छूते कि वो उनसे नफरत करते हुए थप्पड़ मार रहे हैं, लेकिन साथ ही अपनी हाजात के लिए भी मांगने लगे थे। शैतान ने उनके जहन में बैठा दिया कि अगर तुम उन बतों को नफरत से छूते वक्त मांगोगे तो तुम्हारी दाएं जल्दी कबूल होंगी। यहाँ शैतान की शरारतें देख लीजिए कैसे आहिस्ता आहिस्ता जहनों को तब्दील करता है। जब लोगों की हाजात पूरी हो जाते तो शैतान उनको समझाता कि ये हाजत इसी वजह से पूरी हुई कि तुमने बत को छूकर दा की थी। वक्त गुजरने के साथ साथ आने वाली नस्लों की सोच बदलती चली गई और वो अब उन बतों को छूकर ज़रूर मांगते थे, लेकिन उनके अंदाज में उन बतों के लिए अकीदत और एहतराम आने लगा था। और फिर वो वक्त भी जल्द आ गया जब एक बदबख्त ने उस बत के सामने उसकी बाकायदा मनाजात की और इसी से मांगने लगा। जूते मारने से शुरू होने वाली दास्तान थप्पड़ मारने, अलामती तौर पर छूने, अकीदत से छूने से होती हुई बाकायदा इबादत तक चली गई। अब उन दोनों बतों की बाकायदा पूजा की जाने लगी थी। उनसे मनते और मुरादी मांगी जाने लगे। बदी और बदी के अबरतनाक अंजाम की अलामत अब दोनों बत खुदा बना लिए गए थे। एक वक्त आया कि उन बतों को सजदे किए जाने लगे, उनके सामने कुर्बानी की जाने लगी और उनका शुमार बड़े बतों में किया जाने लगा। फिर ये अंधेरी रात और ज्यादा गहरी होती चली गई, यहाँ तक कि एक दिन रश्दो हदायत का एक सूरज तलु हुआ, जिससे वो पूरा खता और चारदांग आलम जगमगा उठे। दुनिया से जहालत छुटने लगी। एक अजीम हस्ती ने सारी दुनिया में एक ऐसा अजीम इनकलाब बर्पा कर दिया था जिसने रोज क़यामत तक जारी वो सारी रहना था। एक दिन अरब का वो बादशाह जो गरीबों का वाली और बेकसों का सहारा था, फातेह बनकर उस मुकद्दस जमीन में आन पहुंचा। उनकी एक निगाह से बत और बत परस्त टूट कर बखरने लगे। लोग तौबा ताइब होकर बतों से दूर होने लगे। सबको अपने सच्चे खालिक व मालिक की पहचान होने लगी। हजारों साल से ये प्यासी जमीन, ये करार्ज हदायत से सैराब होने लगी। जमीन व आसमान की मखलूक़ात ने हैरत से उस अजीम शान इनकलाब का मंजर पहली बार देखा था। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सबसे प्यारे साथी अली रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के साथ खाना खुदा में दाखिल हुए। सब लात मनात के बत तोड़े जाने लगे। बतों के टिकड़े अड़ रहे थे और उनको पूजने वाले जो अपने सच्चे रब को पहचान चुके थे, देखकर अपनी साबिका गुमराही पर पछता रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतों को रेजा रेजा कर रहे थे और साथ साथ ये आयत भी दोहराते जा रहे थे कि हक आया और बातिल मुट गया, बेशक बातिल मुटने के लिए ही होता है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दोनों इंसानी बतों की जानिब मुतवज्जा हुए जिन्हें कई सौ साल पहले एक गिना की पकड़ में पत्थर का बनाकर नमूना अबरत बना दिया गया था। मर्द का बत सिफा के मकाम पर नस्ब था और औरत का बत मरवा के मकाम पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भी टिकड़े टिकड़े करके अट्ठा कर खाना खुदा की हदूद से बाहर फेंक दिया। ये औरत मर्द कौन थे? उसके लिए हमें तारीख के औराक को पीछे हटना पड़ेगा।
اس کے لیے ہمیں اس زمانے میں جانا ہوگا جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام زمزم کے چشمے کے قریب زندگی کے دن بسر کر رہے تھے۔ اس دور میں عرب کی زمین پر پینے والے پانی کا ملنا ایک انتہائی ناممکن سی بات تھی۔ صحرا اور خشک پہاڑیوں کی اس زمین پر پانی کی ایک بوند کا ملنا محال تھا۔ عرب کے قبائل میٹھے پانی کے چشموں اور کنوؤں کی تلاش میں صحراؤں اور وادیوں میں مارے مارے پھرتے تھے۔ یہ معجزانہ چشمہ جو ننھے اسماعیل علیہ السلام کے ایڑیاں رگڑنے سے معجزاتی طور پر اللہ کی طرف سے پیدا کیا گیا تھا، اس بے آب و گئے علاقے میں دنیا کی سب سے بڑی نوند سے کم نہیں تھا، اور ایک قبیلہ جو بنی جرم کے نام سے تاریخ میں مشہور گے وہ بھی میٹھے پانی کی تلاش میں صحراؤں کی خاک چھان رہا تھا۔ انہوں نے جب دور سے پرندوں کو اڑتے دیکھا تو ان کو حیرانگی ہوئی، کیونکہ صحرا میں پرندوں کا پایا جانا پانی کی علامت تھا۔ چنانچہ وہ سارا قبیلہ اسی جانب چل پڑا۔ انہوں نے جب ایک خاتون اور چھوٹے سے بچے کو اس ٹھنڈے میٹھے پانی کے چشمے کے قریب دیکھا تو وہ بہت حیران بھی ہوئے، اور اس علاقے میں جہاں پانی کا نام و نشان تک نہیں تھا، اللہ کی قدرت سے ایک چشمے کو رواں دیکھ کر بے حد حیران ہوئے۔ انہوں نے حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام سے اس چشمے کے قریب رہائش اختیار کرنے کی اجازت مانگی۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے ان کو اجازت دے دی اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اس چشمے کا پانی ضرور استعمال کرو، لیکن یہ اللہ کی امانت ہے، اس پر کسی کا بھی کوئی مالکانہ حق نہیں ہوگا۔ قبیلے والوں نے اس شرط کو قبول کر لیا اور یہاں پر ہی آباد ہو گئے۔ جب وقت گزرنے لگا، جب حضرت اسماعیل علیہ السلام تو بی بی ہاجرہ علیہ السلام نے نوجوان اسماعیل کی شادی اسی قبیلہ جرم کی ایک لڑکی سے کر دی، اور یوں رفتہ رفتہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد خوب پھلی پھولی، اور یوں مکہ، جس کا اصل نام بکا تھا، ایک آبادی کی شکل اختیار کر گیا۔ قبیلہ جرم والے کافی عرصہ تک تو سیدھے رستے پر رہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ ان میں خرابی پیدا ہونی شروع ہو گئی۔ اب انہوں نے کعبہ شریف کا انتظام سنبھال لیا اور حج کے لیے آنے والے لوگوں سے ملنے والا ہدیہ خود سمیٹنے لگ گئے، اور یوں رفتہ رفتہ ان کے اندر جرائم پیدا ہونے شروع ہو گئے۔ تب اللہ تعالی نے ان کو سزا دینے کے لیے ان سے زمزم چھین لیا، اور زمزم کا پانی خشک ہو گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زمزم کے نشان تک مٹ گئے، کسی کو معلوم بھی نہیں تھا کہ یہاں زمزم نام کا کوئی چشمہ ہوا کرتا تھا۔ اسی قبیلے کا ایک شخص جس کا نام مزاز بن امرو تھا، بہت ہی نیک اور پارسا شخص تھا۔ اس نے قوم کو بہت سمجھایا، ان کو بہت سے خطبے دیے، اللہ کے عذاب سے ڈرایا، لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہوا۔ جب یہ قبیلہ اپنے برے کاموں سے باز نہ آیا تو ایک رات مزاز نے سوچا کہ یہ لوگ جس طرح کعبہ شریف کی ہدیوں کی صورت میں آمدن کھانے لگ گئے ہیں، کسی دن یہ حج کرنے کے لیے آنے والوں کی طرف سے چڑھائے گئے قیمتی ہدیے، جن میں سونے چاندی کی کچھ اشیاء شامل تھیں، وہ بھی چرا لیں گے۔ انہوں نے رات کو اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور کعبہ کے اندر موجود سونے کے قیمتی ہدیے اٹھائے، اور جس جگہ زمزم کا چشمہ ہوا کرتا تھا اسی جگہ کھدائی کر کے یہ سب قیمتی ہدیے وہاں چھپا دیے۔ اب جیسا کہ اللہ تعالی کسی قوم کے بگڑنے پر اس قوم کو کسی دوسری قوم کے ہاتھوں عذاب دیتا ہے، اس قوم کو بھی عذاب دینے کا فیصلہ کر لیا گیا، اور ایک اور قبیلے بنی خزاعہ کو ان پر مسلط کر دیا۔ بنی خزاعہ والوں نے بنی جرہم کو مار مار کر مکہ سے نکال دیا، ان کے قبیلے کے کثیر تعداد میں افراد کو قتل بھی کر ڈالا، اور یوں لٹے پٹے بنی جرہم یمن میں جا کر آباد ہو گئے۔ اسی زمانے میں اس قبیلے کے ہاں ایک لڑکے اور لڑکی نے جنم لیا۔ لڑکے کا نام ایسا بن یلا تھا اور لڑکی کا نام نائلہ بنت زید تھا۔ دونوں جب جوان ہوئے تو ایک دوسرے کے عشق میں گرفتار ہو گئے، اور انہوں نے آپس میں ناجائز تعلقات قائم کر لیے۔ ایک بار یہ دونوں حج کے لیے ایک قافلے کے ہمراہ مکہ مکرمہ گئے۔ خانہ کعبہ میں ان کو تنہائی میسر آئی تو انہوں نے ایک قبیح فعل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ چنانچہ جیسے ہی گناہ کے مرتکب ہوئے تو انہیں عذاب الہی نے آن گھیرا، یوں وہ پتھر کے بت بنا دیے گئے۔ اس کے آگے کے حالات آپ نے تحریر کی ابتدا میں پڑھ لیے ہیں۔ جب ان کے بت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ کی حدود سے باہر پھینکوا دیے تو اس وقت مسلمانوں کے ذہن میں صفا و مروہ کے دوران سعی کے بارے میں شک و شبہ پیدا ہو گیا۔ وہ سوچنے لگے کہ کیونکہ صفا و مروہ پر دونوں کے بت پہلے نصب تھے جن کا طواف جاہلیت کے زمانے میں کیا جاتا تھا، لہٰذا اب ان کا صفا و مروہ کا طواف کہیں ان بتوں کی یاد میں طواف نہ ثابت ہو، جس کی وجہ سے ان پر بھی اللہ کا عذاب نازل نہ ہو جائے۔ اس پر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 نازل ہوئی، جس میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، سو جو شخص حج کرے بیت اللہ کا یا عمرہ کرے تو نہیں ہے کچھ گناہ اس پر جو سعی کرے ان دونوں کے درمیان، اور جو شخص خوش دلی سے کرتا ہے کوئی نیک کام تو بے شک اللہ ہے قدردان، سب کچھ جاننے والا۔